मोहब्बत दिल पे दस्तक किस्त नंबर 27 हिस्सा नंबर 2। वो खाना पकाने के बाद सीधा सबा के कमरे में आई। क्या हो रहा है लोगों? वो अभी तक इसे लेटे देखकर बोली तो सबा मजबूरन मुस्कुरा दी। ऐसे ही तबीयत भारी हो रही थी। वो दम से इसके पास बेड पे जा बैठी। अपनी तबीयत को सेट करो यार, क्या बोरियत फैला रखी है? जब से आई हो यूं ही लेटी बैठी रहती हो। बेजार से शक्ल बनाए जोहा को एतराज हुआ। अच्छा काम की बात करो, मेरा बहसो मुबासरा को बिल्कुल भी मूड नहीं। वो साफ गोई से बोली तो जोहा ने इसे घूर के देखा। ऐसे पैंतरे बदलती हैं लड़कियां शादी के बाद? तुम ना बदलना, क्योंकि तुम शादी बल्कि रुखसती से पहले ही बदल चुकी हो। सबा ने इसकी चोट का जवाब दिया तो वो खज्जल हो गई। लो, मैंने क्या पैंतरा बदला है? अभी कहाँ से आ रही हो? सबा ने तकिए से टेक लगा के बैठते हुए इसकी तवज्जो खुद पर से हटाने के लिए पूछा। किचन से, वो बेख्तियार बोली। हाँ, तो अभी भी पूछती हो कि क्या बदला है तुम में? हमारे लिए तो कभी किचन में नहीं घुसती थी, अब रोज रोज मोहित भाई को नत नई डिशेस बना के खिलाई जा रही हैं। सबा ने छेड़ा तो इसका मुंह खुला का खुला रह गया। क्या ख्याल है, रुखसती करवा दे? इसने फिर पूछा तो जोहा को जैसे होश आ गया। क्या बदतमीजी है, मैंने कब ये कहा? वो नाराजगी का मुजाहरा करने लगी, जबकि दिल इसकी बात पर बेसाख्ता ही धड़क उठा था। निकाह के बाद अब रुखसती ही होगी ना? सबा ने मुस्कुराकर कहा। पहले वीरा बेगम की तो रुखसती करवाओ, जो इनकी बेगम बनने की कोशिश कर रही है। वो जलकर बोली तो सबा ने समझाया। उल्टी सीधी मत सोचा करो, ये कहो कि अक्लमंदी की मत सोचा करो। वो खफा हुई। ऐसी कोई बात नहीं है, सबा ने फिर कहा। ऐसी ही बात है, इतने रोमांटिक वो मेरे साथ नहीं जितने इसके साथ हुए फिरते हैं। वो बेसाख्ता बोली तो सबा को हंसी आ गई। अस्सलामुअलैकुम सामईन और नाज़रीन, इन्फो विद अनम में आपको खुश आमदीद कहती हूँ। मज़ीद नावल सुनने के लिए, ख्वाब की ताबीर जानने के लिए और बहुत सारी दूसरी मालूमात के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए, ताकि आप कोई भी वीडियो हमारी सबसे पहले हासिल कर सकें। तुम्हें किस बात पे एतराज है? वीरा के साथ रोमांटिक होने पर या तुम्हारे साथ रोमांटिक ना होने पर? दोनों पर। जुबान फिसली तो इसने दांतों तले दबा ली, मगर अब देर हो चुकी थी। सबा ने इस कदर खुले एतराफ पर खुशगवारी और हैरत से इसे देखा, जो अब इससे निगाह नहीं मिला रही थी। सबा को महवे हैरत पाया तो बौखला गई। मेरा मतलब है कि मेरे सामने किसी और के साथ यूं फ्री होना, वैसे तो बड़े पारसा बने फिरते हैं। तुम सिर्फ जेलस हो रही हो जोहा, सबा ने कहा। इसे यकीन नहीं आ रहा था कि ये वही जोहा थी जो कभी मोईद को दुश्मन अव्वल मानती थी। इसे सड़ा हुआ कबाब, कड़वा करेला, कटलस और जाने क्या क्या लकब देती थी। जी नहीं, मैं भला क्यों जेलस होने लगी? इसने पुरजोर अंदाज में सबा की नफी की थी। क्योंकि तुम्हें इनसे मोहब्बत हो गई है, सबा ने इत्मीनान से कहा। तो वह यूं उछली जैसे वेड़ ने काट लिया हो। दिमाग खराब है तुम्हारा? मगर तुम बिल्कुल सही जा रही हो। वो मुस्कुरा रही थी। अपने अंदाजे मते लगाओ। वो मुस्कुरा गई। अच्छा, पकाया क्या है आज? सबा ने पूछा। बिरयानी। वो कहने ही लगी थी कि सबा ने इसकी बात काट दी। फिर बिरयानी? मोहित को पसंद है, वो रवानी में बोली। फिर एकदम से सबा को देखने लगी तो वो बेसाख्ता हंस दी। अब आई हो ना लाइन पर। मेरा मतलब था कि जो भी मतलब था बहुत प्यारा था। 4 दिन की जिंदगी है, लड़के गुजारने से बेहतर है प्यार में गुजार दो। सबा ने समझाया तो वो कतरे झिझकी। और वो वीरा एक बार मोईद भाई के दिल में उतर गई तो फिर 1000 लड़कियां भी कुछ नहीं कर सकती। सबा ने इसे यकीन दिलाया तो वो झिंपे हुए अंदाज में हंस दी। उसका शर्म से सुर्ख होता चेहरा सबा को बहुत प्यारा लग रहा था। शुक्र है खुदा का तुम्हारे दिमाग का खलल भी दूर हुआ, वरना मैं तो परेशान ही रहती थी कि ये बेड़ा कैसे पार लगेगा। सबा ने इसे छेड़ा था। अच्छा, ऐसे ही तंग मत करो। वो परेशान होने लगी। ऐसी हार का इसने कब सोचा था? मोईद भाई को पता है या अभी खुद ही उलझ रही हो? सबा ने पूछा तो तंकर अपने मखसूस अंदाज में बोली। मोहब्बत हसबत कुछ नहीं, मैं तो सिर्फ इस रिश्ते की वजह से कह रही हूँ कि और तुम्हारे दांत किस खुशी में निकल रहे हैं? बात करते करते सबा को हंसते देखा तो घूर कर बोली। ऐसे ही सोच के हंसी आ रही थी कि ये 2 दिन में क्या माजरा हो गया। सबा ने बदसतूर हंसते हुए कहा। इसे वाकई जोहा के बदलने की बहुत खुशी थी। ऐसी कोई बात नहीं, बस मैंने ठंडे दिल से सोचा कि इस रिश्ते को निभाना ही है तो ख्वामखा की टेंशन क्यों ली जाए। वो मुसलसल गिलरेजा थी। बहुत अच्छा किया तुमने जोहा, सबा ने संजीदा होते हुए उठकर इसका हाथ थामा। इससे अच्छा तुम और शायद ही कुछ करो। मोईद भाई के साथ तुम बहुत खुश रहोगी। अगर वीरा यहाँ से चली गई तो? इसने नागवारी से लकुमा दिया। मैं खुद बात करूंगी मोईद भाई से। सबा ने इसे यकीन दहानी कराई। जैसे पहले की थी। वो कुफकी से बोली। सब ठीक हो जाएगा, परेशान मत हो, हमारे बड़े बैठे हैं ना हर मामला सुलझाने के लिए। तो वीरा यहाँ से चली जाएगी? मासूमियत से पूछा। इसकी सुई अभी तक वहीं अटकी हुई थी। सबा को इस पर प्यार आया। ये खदशे, ये वसवसे सब मोहब्बत की अलामत है। जोहा ने खफीफ से पलके उठाकर इसे देखा। वो इसी की तरफ देख रही थी। अब पता नहीं, मैंने कभी भी इनके मुतालिक कुछ अच्छा नहीं सोचा। ये सब अच्छा अच्छा कैसे हो गया? बेचारगी से कहा तो सबा को हंसी निकल आई। अच्छा, ये तो बहुत अच्छा हुआ, वरना मैंने तो अपने भाई के मुस्तकबिल की तरफ से बहुत परेशान रहना शुरू कर दिया था। इसे छेड़ते हुए कहा तो जोहा ने इसे आंखें दिखाई। मेरी जिंदगी है नगमा, मेरी जिंदगी तराना, मैं सदाए जिंदगी हूँ, मुझे ढूंढ ले जमाना। मेरी जिंदगी है नगमा, मेरी जिंदगी तराना। वाजदान का आवाज बुलंद गाता हुआ कमरे में दाखिल हुआ।
ہوا تھا۔ وہ دونوں اس کی طرف متوجہ ہو گئی۔ پیچھے ہی خواہشار تیور لیے ہمرا کو آتے دیکھ کر لمحوں میں سمجھ گئی کہ کوئی مقدمہ پیش ہونے کو ہے۔ آپ بھی اس کو سمجھا لے، بس تھوڑے دن ہی رہ گئے ہیں، میں چچا جان سے اس کی شکایت کرنے والی ہوں۔ اب کیا ہو گیا؟ زوہا نے دونوں کو باری باری گھورا۔ ہفتے میں ایک بار اسے ان کا ایک ایسا ہی مقدمہ نپٹانا پڑتا تھا۔ میری زندگی ہے نغمہ، میری زندگی ترانہ۔ واجدہ نے پھر سر چھیڑا۔ یہ دیکھا، یہی ہوا ہے، وہ غصے سے بولی۔ آواز اچھی ہے نا؟ کیسٹ آ سکتی ہے مارکیٹ میں؟ واجدہ نے داد چاہی۔ تو تمہیں اس کے گانے سے کیا مسئلہ ہے؟ صبا نے مسئلہ چاہی۔ یہ مجھے چھیڑ رہا ہے، وہ پرزور انداز میں بولی تو صبا نے گور کے بہن کو دیکھا۔ یہ صرف میری خدا داد صلاحیتوں سے جالس ہوتی ہے، میں اپنے موکلوں سے کہہ کر کسی دن اسے کبوتری بنوا دوں گا۔ واجدان کے ارادے خطرناک تھے۔ یہ کیا بے سروپا لڑائی شروع کر دی ہے تم دونوں نے؟ صبا اکتا گئی۔ آپ بھی اسے منع کیوں نہیں کرتے؟ یہ نہ لینے آیا کرے مجھے کالج، ہمرا بگڑی۔ ارے واہ، زندگی میں ایک ہی تو کام کر رہا ہوں، وہ بھی چھوڑ دوں تو میری زندگی میں سے رنگینی ہی ختم ہو جائے، وہ شرارت سے بولا۔ کیا بچپنا ہے یہ ہمرا؟ ہر وقت لڑائی جھگڑا، صبا نے سنجیدگی سے کہا تو وہ روحان سی ہونے لگی۔ آپ بھی مجھے ہی کہیے، اس سے کوئی کچھ نہیں کہتا، میری دوستوں پر ڈورے ڈال رہا ہے۔ یا اللہ، واجدان سر پہ ہاتھ پھیر کر رہ گیا۔ کیوں بھائی؟ تمہاری اس معاملے میں بہت شکایتیں آنے لگی ہیں۔ اب کی بار زوہا نے واجدان کی کھچائی کرنا چاہی۔ آپ بھی ایسے ہی ہر آرے گہرے بلکہ نتھو خیرے کی باتوں پہ یقین نہ کر لیا کرو۔ یہ دیکھا، میرے متعلق ایسے الفاظ استعمال کرتا ہے اور میری دوستیں اسے پتہ نہیں کیا کیا لگتی ہیں۔ ہمرا سلگی۔ میری زندگی ہے نغمہ، میری زندگی ترانہ، وہ پھر سے گنگنایا۔ یہ دیکھ لیں کتنی لٹائی سے آپ لوگوں کے سامنے وہ پھر سے رونے کو تھی۔ تو تمہیں کیا تکلیف ہے اس کے گانے سے؟ صبا نے اسے ڈانٹا۔ میری دوستوں کا نام ہے نغمہ اور ترانہ، اس نے پیر پٹکا۔ اور ایک وہ بھی تو ہے ترنم، واجدان نے لقمہ دیا۔ اس کی آنکھوں میں شرارت صاف جھلک رہی تھی۔ کس قدر سریلے نام ہے اس کی دوستوں کے، وہ سر دھن رہا تھا۔ یہ جب سے میری دوستوں سے متعارف ہوا ہے، صبح جاتے ہی مجھے کزن نامہ بلکہ واجدان سننا پڑتا ہے۔ ہمرا نے منہ بسورا۔ تو اس میں قصور تمہاری سہیلیوں کا ہے، نہ کہ میرا، وہ فوراً بولا۔ لڑکیاں تو بس ایسی ہی ہوتی ہیں، تم خود کیوں مسکرا کے انہیں لفٹ کرا دیتے ہو؟ ہمرا لڑائی کے موڈ میں تھی۔ لو، اتنی خوبصورت مسکراہٹ میری، ویسے بھی مسکرا کے ملنے سے محبت بڑھتی ہے، وہ شرارت سے بولا۔ تمہیں میری دوستوں سے محبت بڑھانے کی کوئی ضرورت نہیں، وہ گررائی تھی۔ کیا بیوقوفی ہے ہمرا؟ صبا نے گرکا تو زوہا نے اس کی حمایت کی۔ یہ ٹھیک کہہ رہی ہے، اسے کیا ضرورت پڑی ہے یوں اٹینشن ہو کے جانے کی؟ اور یہ جو گانا گنگنائی جا رہا ہے، بس آج طے ہو گیا ہے، یہ مجھے کالج چھوڑنے نہیں جائے گا۔ ہمرا نے قطعی انداز میں کہا تو وہ فی الفور بولا۔ ہاں، میں صرف تمہیں پک کرنے آیا کروں گا، اس وقت گیٹ پر زیادہ رونق ہوتی ہے۔ وجی، اب کی بار صبا نے اسے تنبیہ انداز میں گورا تو وہ ہنسنے لگا۔ ہاں، اس بیوقوف کو تو سب سمجھا لیتے ہیں نا؟ ہمرا غصے سے اس کی جانب اشارہ کر کے کہتی کمرے سے نکل گئی تھی۔ واجدان ان دونوں کی ڈانٹ ٹپٹ کا سامنا کرنے کے لیے اکیلا رہ گیا۔ بامشکل جان چھڑا کے اسے ڈھونڈتا ہوا اس کے پورشن میں آیا تو وہ ٹیرس کی سیڑھیوں پہ گھٹنوں میں منہ دیے بیٹھی تھی۔ واجدان کے ہونٹوں پہ ہلکی سی مسکراہٹ پھیل گئی۔ ڈوبتے سورج کی ہلکی سی دھوپ اس کے وجود کا حصار کیے ہوئے تھی۔ وہ اس سے کچھ فاصلے پر بیٹھتے ہوئے کھنکارا تو ہمرا نے کرنٹ کھا کر سر اٹھایا۔ تم میرا پیچھا نہیں چھوڑ سکتے؟ وہ اسے دیکھ کر چڑی تھی۔ نہ، وہ مزے سے کہتے ہوئے مسکرا دیا۔ دیکھو وجی، مجھے اتنا ستاؤ گے تو چچا چند سے شکایت کر دوں گی۔ پہلے ہی میری دوستوں سے افیئر چلا کر میرا دل جلاتے رہتے ہو۔ وہ تنبیہ انداز میں بولی تو مسکراہٹ دباتے ہوئے واجدہ نے بظاہر بولپن سے پوچھا۔ اچھا، تم تو جالس ہوتی ہو؟ جالس ہوتی ہے میری جوتی، وہ اس کا مطلب پا کر بد گئی۔ پتہ ہے ہمرا، میں تمہاری شاعری کی کتاب شائع کرانے والا ہوں، وہ موضوع بدلتے ہوئے خوشگواری سے بولا تو ہمرا بے یقینی سے اسے دیکھنے لگی۔ سچ کہہ رہا ہوں، دنیائے ادب کے افق پر اب ایک اور ستارہ چمکے گا۔ ہمرا حول کر رہ گئی۔ خبردار، جو تم نے کوئی شرارت کی تو وہ شرط بازی پر اتر آیا۔ کوئی نہیں، ہر شرط میں پنالٹی مجھے ہی کو بھرنی پڑتی ہے، وہ پہلو بچا گئی۔ اور یہ جو تم نے ایگریمنٹ سائن کیا تھا اپنی شاعری کے بدلے میں، وہ؟ واجدہ نے فوراً جیب سے ایک پرچہ نکال لیا۔ ہمرا کو یاد آنے لگا۔ یہ تم ہتکڑی کی طرح ساتھ لیے پھرتے ہو؟ اس نے طنز کیا۔ ہاں، جانے کب کہاں ضرورت پڑ جائے، وہ اطمینان سے بولا۔ یہ دیکھو، لکھا ہے کہ میں واجدان کی ہر بات مانا کروں گی۔ واجدہ نے پرچے پر سے پڑھا تو ہمرا نے لقمہ دیا۔ شادی کے بعد؟ کس کی شادی کے بعد؟ وہ سادگی سے پوچھنے لگا۔ ہماری، وہ بول اٹھی، پھر کچھ خیال کر کے کہا، مطلب تمہاری الگ اور میری الگ۔ کیوں بھائی، ایسا تو کبھی دیکھا نہ سنا؟ وہ حیران ہوا تھا۔ کیوں، لوگوں کی شادیاں نہیں ہوتی؟ ہمرا نے اسے گھورا۔ وہ اکثر ہی اسے بیوقوف بنایا کرتا تھا۔ ہوتی تو ہیں، مگر دولہے کی الگ اور دلہن کی الگ۔ ہماری شادی کچھ عجیب سی نہیں ہے، وہ تفکر سے بولا تو وہ اس کی بات پر غور کر کے ہمرا کا دل بے ترتیبی سے دھڑک اٹھا۔ نہ سمجھی کا تاثر دیتے ہوئے اپنے چہرے پہ پھرے پیٹ کا اسے اچھی طرح احساس ہو رہا تھا۔ شٹ اپ وجی، ادھر دیکھ کے کہو ذرا، کیا بدتمیزی ہے یہ؟ وہ گھبرا کے اٹھ کھڑی ہوئی تو واجدان بھی اس کے مقابل کھڑا ہو گیا۔ ادھر دیکھو تو پتہ چلے جھوٹ سچ کا۔ وہ مسکرا رہا تھا۔ ہمرا کو علم تھا، اسی لیے وہ اس کی طرف دیکھنے سے گریزا تھی۔ تم ہی میرا نغمہ ہو، تم ہی میرا ترانہ ہو، اور تم ہی سے میری زندگی مترنم ہے، بس، یا کچھ اور؟ سنجیدگی سے بولا تو ہمرا کا دل ڈوبنے لگا۔ بے ساختہ اس کی جانب دیکھا، وہاں شرارت کی بجائے سچائی تھی، جذبوں کی حرارت تھی۔ شٹ اپ، ہمرا کے لب لرزے۔ بہت کچھ میں بھی نہیں کہنا چاہتا، فقط تمہارے ابہام دور کرنے کے لیے۔
वो अभी भी संजीदा था। बुद्धू, हमरा को हंसी आ गई। वो सीढ़ियों की तरफ भागी। अरे वाह, कुछ तो कहो, वो पीछे से चिल्लाया। कहा तो है बुद्धू। वो हंसती हुई सीढ़ियां उतरने लगी। ठीक है, मैं अपने मोकल छोड़ने लगा हूँ तुम्हारे आसपास। दिलो दिमाग का पता देंगे वो इसके पीछे उतरते इसे धमका रहा था। हमरा दिल खोल के हंस दी। वाजिदान इसे खुश देख के मुतमिन हो गया। इसने मंजिल तक पहुंचने के लिए जिन रास्तों का तयन किया वो बिल्कुल दुरुस्त था। इससे पहले तो सबा कभी ऐसे नहीं गई। आपसे लड़ाई हुई है क्या? नगीन ने नौफल को जा लिया। ये तुम इसी से पूछती तो बेहतर होता। जीन्स की जेब में वॉलेट ठूंसते हुए वो बेतनाई से नगीन को बोला तो नगीन को तासुफ होने लगा नौफल की तंग नजरी और बेवकूफ़ी पर। वो सबा जैसी बेमिसाल लड़की की कदर नहीं कर पाया था। नगीन को अंदाजा होने लगा कि सबा ने अव्वल रोज से यहाँ कैसे वक्त गुजारा था। खुद से बेपरवाह रहने में इसका कोई कसूर नहीं था, बल्कि वो नौफल की लापरवाही थी जो सबा की जात से कमी बन के झलकती थी। नौफल से खुल के बात करना। नौफल कबल अस वक्त था। इसने सबा को फ़ोन किया। मैं बिल्कुल ठीक हूँ, बस जी चाहा कुछ दिन अम्मी के साथ गुजारूँ। इसका हौसला कमाल का था। नगीन की आंखों में आंसू आ गए। मत करो इतना सब्र, शायद तुम्हारा सब्र ही मुझे ले डूबा है। क्या मतलब? सबा मुतहय्यर रह गई। मुझे नहीं पता था कि तुम्हारे और भाईजान के माबेन क्या गलत फहमी पिंप रही है। मैं अपनी खुशियों में मगन जान ही नहीं पाई कि तुम किस जहन्नुम का सामना कर रही हो। तुम्हें किसने कहा था इतना सब्र, इतनी बर्दाश्त करने को? सबा, फक्त मेरा घर बचाने को ना? वो रोने लगी और इधर सबा भी सिसक उठी। जब्त का यारा ही कहाँ था अब? किस किस से असलियत छुपाती और किस किस को जिल्लत का वो दाग दिखाती जो नौफल ने इसके दामन पे लगाने की कोशिश की थी। मैंने कभी तुम्हारा बुरा नहीं चाहा नगीन। कहती कुछ तो कहती सबा, क्यों अपने सब्र की मार मारती रही हो हमें? खुदा गवाह है नगीन, मैं तो फक्त 2 गढ़ों को टूटने से बचाने के लिए कुर्बानी देती आई हूँ, अपनी अना, अपनी इज्जत नफ्स और खुदी की। मगर अब बात मेरे किरदार तक आ पहुंची है और इससे आगे का मुझ में यारा नहीं था। सबा का लहजा रंधा हुआ था। कहाँ गलती हो गई हमसे सबा? कैसे हो गया ये सब कुछ? नगीन समझ के भी समझ नहीं पा रही थी। इसके तो फरिश्तों को भी इल्म नहीं था कि नौफल अहमद खुद को तह तह कितनी परतों में छुपाए हुए था। तुम्हें किसने बताया? सबा को ध्यान आया था। नगीन ने मुख्तसरन उसे शुरू में नौफल की गलत फहमी के मुतालिक बताया। इन्होंने शुरू ही से मुझ पर एतबार नहीं किया। पता नहीं मेरे मुतालिक क्या सोचते रहे और मैं यही समझती रही कि वो किसी और में इंटरेस्टेड हैं और वो अव्वल रोज से मेरे किरदार के मुतालिक यही सोच रहे थे जो बिल आखिर इन्होंने कह ही दिया। मारे सदमे के इसके आंसू भी जैसे मुंजमद हो गए। दुख का गलबा इतना शदीद था। वो नौफल की सद महरी को याले अफरीदी में इन्वॉल्वमेंट का शाखसाना समझी थी। फिर याले ने इसे बताया कि वो शमोइल खान से मोहब्बत करती है तो सबा को लगा कि वो फिर से जिंदा हो गई है। तब नौफल की संगदिली को वो इसकी अना समझी थी। किस कदर नादान और बेवकूफ़ थी वो। क्यों इसकी झलकती नफरत न जान पाई? क्यों ना समझ पाई कि वो इसे किस भाव तोल रहा है? मगर ये बात तो तय है कि भाईजान ने शादी के लिए तुम्हें खुद चुना था, इस गलत फहमी से नहीं। तुम्हें खुद अपने लिए पसंद कर चुके थे। नगीन न जाने क्या सफाइयाँ पेश कर रही थी, मगर वो बहरी बन गई। लगा जिंदगी की बसात पर उम्र की बाजी हार गई हो। अदीना को अमाद और नगीन के रिश्ते के बारे में जरीना बेगम ने बताया तो इसके पैरों तले से जमीन निकल गई। इसे अमाद से मोहब्बत नहीं थी, बल्कि इसे खुद के अलावा किसी से भी मोहब्बत नहीं थी, सिवाय रुपया पैसे और अमाद के यूं हाथों से निकलने का मतलब था बैंक बैलेंस का हाथों से निकलना। क्या बकवास है ये कैसे हो सकता है? पहले तो वो बेयकीनी से इन्हें देखती रही, फिर भड़की। भाभी के पास से उठकर आ रही हूँ, मेरा तो कलेजा हिल के रह गया है। वो हाथ मसलने लगी। इन्होंने ऐसे ही मुंह भर के कह दिया होगा। अमाद में क्या कमी है जो दाग लगी लड़की के लिए फिरता फिरे? अदीना ने तनफ्फुर से कहा। गुस्से में वो ये बात भूल गई थी कि वो खुद भी एक तलाक याफ्ता और जमाने की नजरों में एक दाग लगी लड़की थी। शर्म नहीं आती इन्हें? दामाद की कब्र की मट्टी नहीं सूखी और इन्होंने बेटी के लिए बरताड़ना शुरू कर दिया। कोई वहम था जो इसे बकवास करने पे मजबूर कर रहा था। अपने अंदर की आवाजों को दबाने की बजाय वो मुसलसल बोल रही थी। बात तो कम से कम तमीज से कर लिया करो, बड़ी है तुमसे, बल्कि रिश्ता ध्यान में रख के बोला करो। साला बेगम को इसका अंदाज नागवार गुजरा। वो उनसे उलझने लगी। आप जैसे लोग ही होते हैं हर लाइन में सबसे आखिर में खड़े होने वाले, जिनकी बारी आते हर नेमत खत्म हो जाती है, लोगों को अपनी बारी पेश कर देने वाले। बेवकूफ़ी की हद हो गई। मगर मैं इन लोगों में से नहीं हूँ। अपना हक अपनी पसंद में मैं छीन लेना जानती हूँ। जो चीज़ मेरी ना हो मैं उसे दूसरों के लिए भी नहीं छोड़ती। वो नखुवत परे अंदाज में कहती हुई साला बेगम को इस्तगफार करने पे मजबूर कर गई। जो तुम्हारी किस्मत का है वो तुम्ही को मिलेगा। इसे ना कोई तुमसे छीन सकता है और ना तुम किसी की किस्मत का छीन सकती हो। ख्वाम का बद कलमात मुँह से मत निकालो। आप मुंह बंद ही रखें। जब भी करेंगी तो कोई उल्टी ही बात करेंगी। 1000 बार समझाया है कि बात नहीं करनी आती तो मुंह न खोला करें। इसका अंदाज बहुत बदतमीजाना था। जरीना बेगम का जी चाहा इसके मुंह थप्पड़ों से लाल कर दे। हाँ मेरी बेटी, तुम्हें बोलना सिखाया और आज हमें ही बोलना भूल गया। पहली बार ऐसे मुंह खोलने पर तुम्हें थप्पड़ लगाया होता तो आज तुम मुझे मुंह बंद रखने की सलाह न देती। वो बहुत जब्त कर गई थी। आप तो हैं ही थाली का बैंगन। शुरू ही से भाभी भतीजे की मोहब्बत का दरिया आपके अंदर ठाटे मार रहा था। ना नौफल को मेरा होने दिया और ना अमाद की बार वैसे ही बातें मुंह से निकाल रही हैं। अपना टूटा फूटा फलसफा अपने पास ही
रखे, मुझे समझाने की कोशिश न किया करें, मैं समझी समझाई हूँ। अदीना तो दूर धाड़ी तलवार हो रही थी। जरीना बेगम ने तंग आकर इसके आगे हाथ बांध दिए। वो अब भी जख्मी शेरनी की तरह दौड़ती हुई कमरे में इधर से उधर मुसलसल टहल रही थी। ये तुम्हारा मामला नहीं है निकी, तुम इस बात पे ना आओ तो बेहतर होगा। नौफल खतरनाक हद तक संजीदा था। बहुत खूब, वो इस्तज़ाई अंदाज में बोली। अब क्या हो गया है? मेरा सबा से कोई रिश्ता नहीं रहा या आपसे ताल्लुक खत्म हो गया है? ख्वाम का उल्टी सीधी बातें करके मेरा दिमाग खराब मत करो। वो अभी भी इससे नरमी से बात कर रहा था। शायद इसकी जहनी कैफियत मलहूज़ खातिर हो। आपका दिमाग तो पहले ही सही नहीं था। मुझे ही इस वक्त अंदाजा लगा लेना चाहिए था कि सबा की तरफ से आपका दिल साफ नहीं हुआ है। वो गुस्से में अदब लिहाज सब भूल गई थी। अपनी हद में रहो निकी, तुम बदतमीजी कर रही हो। वो इंगश्त शहादत उठाते हुए तनबी अंदाज में बोला तो नगीन ने तासुब से अपने वजी शकील भाई को देखा। कोई सोच भी नहीं सकता था कि अपने सर्कल में इतना ज़हीन और ज़ेरकट बिजनेस में मशहूर होने वाला शख्स अपनी खांगी जिंदगी में इस कदर बेवकूफ़ निकला था। जो कुछ आपने सबा के साथ किया है इसके मुकाबले में ये तो कुछ भी नहीं है। वो बेरुखी से बोली। वो हमारा आपस का मामला है, वो हमारा घरेलू मामला है। नगीन ने जोर देकर तरक्की ब तरक्की कहा तो वो सुलगा। तुम इसकी बेजा हमायत मत करो, ये मामला बहुत बढ़ चुका है और इसे हवा देने वाले आप हैं। खुदा से डरे भाई, पाक पास औरतों पर बहतान लगाने वालों को सख्त वईद सुनाई गई है। नगीन ने कहा तो वो भड़क उठा। शट अप, जब तुम्हें एक बात की समझ नहीं है तो फिर क्यों ख्वाम खा इसकी वकालत कर रही हो? क्योंकि मेरा इससे भी रिश्ता है, खून का ना सही इंसानियत का तो है। तुम इसके बारे में अनस की बहन के हवाले से सोच रही होगी। मेरी जगह होती तो फिर देखता मुझसे अलग तुम क्या करती हो। नगीन के दिल में टीसे सी उठी। ये हवाला तो मेरी जिंदगी है भाई। इसकी आंखों में नमी उतर आई। मैं आपकी जगह होती तो उसकी मासूमियत देखती, इसके किरदार की पुख्तगी देखती, इसकी रोशन पेशानी और बेरिया आंखें देखती। इतनी सारी गवाहियां नाकाफी थी क्या? किताबी बातें मत करो। इसकी आंखों में सुर्खी उतर आई। ये सब तो वो जुटला नहीं सकता था। आंखों देखी और कानों सुनी। शैतान ने इसके गिर्द बहुत मजबूत जाल बिछा रखा था। कोई और लड़की होती तो अब तक मेरा घर बर्बाद कर चुकी होती। अव्वल रोज ही से अपने घर वालों को सारी बात बताकर मुझे तलाक दिलवा देती, मगर इसने ऐसा नहीं किया। सब कुछ अपनी जान पर ही सहती रही। छोड़ दो नगीन, वो गुस्से से बोला था। नहीं, छोड़ना इतना ही आसान है ना, मगर सिर्फ आपके लिए। हाँ, छोड़ना इतना ही आसान है ना, मगर सिर्फ आपके लिए। कभी ये नहीं सोचा कि वो इतनी जिल्लत के बाद आपको छोड़ के क्यों नहीं गई? नगीन ने भी अपनी आवाज बुलंद की थी। इसकी आंखों में आंसू आ गए। सिर्फ मैं ही इसकी वजह नहीं थी, सिर्फ अपने भाई के घर की खुशियां ही इसके पेश नजर नहीं थी। वो आपको भी चाहती थी दिल की गहराइयों से, क्योंकि वो आपके दिलो ज़हन में पनपते ख्यालात से बेखबर थी। इसने तो अपनी तरफ से मुझ पर आंच भी नहीं आने दी भाई, मगर इसका मुझ पे कितना कड़ा पड़ेगा ये तो वो भी नहीं जानती थी। आपका किया मेरे आगे आया है भाई। आपने आंसू दिए तो मेरी सारी जिंदगी आंसुओं का दरिया बन गई है। आपने इसे तकलीफ दी तो मैं तकलीफ बन गई हूँ। कहें कि ऐसा नहीं है? वो ढंग से नगीन को देखने लगा। ये वो क्या कह रही थी? इसके जहन की स्क्रीन पर आंसुओं से बड़ी दो आंखें जगमगाने लगी। इसकी मजलूमियत के कई रूप, इसका रोना बलकना, इसकी खुद सुपुर्दगी, इसकी मजलूमियत करीब है, फरेब है, सब फरेब। अदीना की आवाज इसे अपनी समातों की गहराइयों में उतरती महसूस हुई तो इससे सर झटका। अदीना, बहुत गलत कर रहे हैं आप। ना सिर्फ अपना घर बर्बाद कर रहे हैं बल्कि अपनी औलाद के लिए भी गड़ा खोद रहे हैं। ना चाहते हुए भी इससे नफरत कर रहे हैं जो सिर्फ मोहब्बत के काबिल है, दिल में रखने के काबिल है। नगीन की आवाज बर्रा रही थी। शिद्दत ज़ब्त से चेहरा सुरख हो रहा था। तुम्हारे साथ जो हुआ वो मशीयत ऐसी है नगीन, इसे मेरी जिंदगी से जोड़ने की कोशिश मत करो। वो ज़ब्त से बोला। वाह, कांटे बोकर गुलाबों की तमन्ना कर रहे हैं आप। वो तंज से बोली। ये सब आपके किए की सजा है, भुगतान तो उसे भुगतना ही होगा। वो सुर्ख आंखें लिए बोला तो इसके लबो लहजे में फनकार थी। नगीन गुस्से से बोली। और जो आप कर रहे हैं इसका भुगतान कौन भुगतेगा? पहले तो मैंने भुगता है, अब जाने किसके सामने आएगा? जिसका किया धरा है उसी के सामने आएगा। तुम इस मामले में ना आओ। वो भी गुस्से से कहता कमरे से निकल गया तो नगीन को और रोना आने लगा। काश मैं तुम्हारे लिए कुछ कर पाऊँ सबा, तो अपनी जान वार के भी कर गुजरूं, इसने बेबसी से सोचा। अदीना का फोन आया तो अमाद को एक रूटीन वर्क ही लगा। इसके फरिश्तों को भी खबर नहीं थी कि दूसरी तरफ क्या आग भड़क रही है। अमाद, तुम नगीन से शादी कर रहे हो? इसने हाय हेलो का कोई भी जवाब दिए बगैर सीधे सवाल पूछ लिया तो उसके होंठों पर पुरस्कून से मुस्कुराहट फैल गई। अपनी रॉकिंग चेयर से पुश्त टकाए वो पूछने लगा। तुम्हें कैसे पता चला? तुम क्यों और कैसे के चक्कर में मत पड़ो, सिर्फ ये बताओ क्या ये सच है? वो मतवश थी। इसके लबो लहजे पे गौर किए बगैर वो आंखें मूंद कर जलाते हुए बोला। तुम्हें क्या लगता है मैं ये सब नहीं मान सकती अमाद? तुम नगीन से कैसे शादी कर सकते हो? वो गुस्से में आ गई। अमाद करंट खाकर रुक गया। क्या मतलब? आई लव यू अमाद, आई रियली लव यू। ऐसा धमाका था जो अमाद की समातों के आसपास हुआ था और यहाँ ये सब कह रहे हैं कि तुम्हारा प्रपोजल नगीन के लिए आया है। तुम कह दो कि ये सब गलत है, इन सबको गलत फहमी
ہو رہی ہے۔ وہ بہت جذباتی ہو رہی تھی۔ آئی ایم سوری ادینہ، کیا مطلب؟ وہ سیدھا ہوتے ہوئے گڑبڑا کر بولا۔ بہت پر اعتماد اور صاف گوش شخصیت کا مالک تھا، مگر ادینہ کے اس قدر کھلے ڈلے اعتراف محبت نے اسے بھی متحیر کر دیا۔ یہ سچ تھا کہ کبھی اس نے ادینہ سے شادی کر لینے کے متعلق سوچا تھا، مگر اس ارادے کو اس نے محدود رکھا تھا۔ ادینہ سے اس سے متعلق کبھی کچھ نہیں کہا تھا۔ پھر وہ کیسے اس راہ پر تنہا نکل آئی، اور وہ بھی اتنی آگے؟ اس صورتحال نے عماد کو چکرا کر رکھ دیا۔ ہمیں معلوم ہے عماد، اور تم بھی تو مجھ سے، وہ بے حد جذباتی ہوتے ہوئے کہہ رہی تھی۔ تم نے آنٹی کو صاف طور پر کہہ کے بھیجا ہوتا، وہ شاید غلطی سے نگین کے لیے پرپوزل دے گئی ہیں۔ میں نے ابھی نگین کے لیے پرپوزل نہیں دیا، وہ تو ان کی طرف گئی ہی نہیں۔ عماد نے محتاط ہوتے ہوئے بات کا آغاز کیا تھا۔ وہ ہلکی پھلکی ہو گئی۔ مجھے پہلے ہی پتا تھا ممانی جان کو غلطی ہوئی ہے۔ یہ بات صرف گھر ہی میں ہے، شاید بڑی ممی نے آنٹی سے تذکرہ کیا ہو۔ میری مما نے نگین کے لیے پرپوزل نہیں دیا۔ عماد نے قدرے توقف کیا۔ کیا؟ وہ الجھی۔ یہ کہ نگین کے لیے پرپوزل میں نے دیا ہے۔ اب کی بار دھماکہ ادینہ کی سماعتوں میں ہوا تھا۔ ہیلو؟ ادینہ نے کریڈل دبایا۔ ادھر سے کوئی آواز نہیں آئی تو اس نے ریسیور کریڈل پر ڈال دیا۔ ادینہ کا طرز عمل سوچ سوچ کر یہ پریشانی ہو رہی تھی، جو بھی ہوا اچھا نہیں ہوا تھا۔ اپنی مقامی زبان میں وہ کچھ گنگنا رہی تھی، ساتھ ہی ساتھ ڈسٹنگ بھی جاری تھی۔ فائل کا مطالعہ کرتی یالے بارہا ڈسٹرب ہوئی۔ ایسی کون سی خوشی مل گئی ہے اسے چڑ ہو رہی تھی۔ تم خاموشی سے اپنا کام نہیں کر سکتی؟ بلاکر اس نے ناگواری سے اسے ٹوک ہی دیا۔ پلوشے حیرت سے اسے دیکھنے لگی۔ میں آپ سے تو کچھ نہیں کہہ رہی، مجھ سے کچھ کہہ کے تو دیکھو۔ وہ تلملائی۔ پلوشے کی خوبصورت آنکھوں میں تحیر چمکا۔ آپ لڑنا چاہ رہی ہیں؟ شٹ اپ، اور یہ ماسیوں والے کام کہیں اور جا کے کرو، ہر طرف دھول اڑا رکھی ہے۔ وہ حقارت سے بولی۔ اپنے گھر میں سبھی ایسے ہی کام کرتے ہیں، وہ سادگی سے بولی۔ اپنا گھر؟ یالے نے تمسکر اڑانے والے انداز میں کہا۔ یہ میرا گھر ہے، سمجھی؟ یالے کو دیکھ کر وہ پھیکے انداز میں مسکرا دی۔ میں تو کسی بھی اشیاء پر اپنا دعویٰ نہیں کر سکتی۔ کر سکتی ہو، شموئیل خان ہے نا تمہارا بہت اپنا؟ یالے نے تلخی سے کہا تو خود اس کا دل مٹھی میں آ گیا۔ بہت غلط سوچتی ہیں آپ، جیسا آپ سمجھ رہی ہیں ویسا میرے اور خان کے درمیان کوئی رشتہ نہیں ہے، پلوشے نے قدرے جھجک کر کہا۔ شٹ اپ، یالے کی رنگت سرخ پڑ گئی۔ اس نے غصے سے کہا۔ نکاح میں آج تک کوئی کبھی کسی کو بہن بنا کر نہیں لایا، مجھے بیوقوف بنانے کی کوشش مت کرو۔ مجھے نہیں معلوم کہ خان نے آپ کو اصلیت کیوں نہیں بتائی، شاید آپ کی اسی بے اعتباری کی وجہ سے، وگرنہ انہیں اپنی زندگی خراب کرنے کا شوق نہیں۔ وہ چاہتے تو مجھے تا عمر حویلی میں رکھتے۔ آپ کو ان کی شادی کا علم تو تھا ہی، مگر کوئی تو وجہ تھی جو انہوں نے مجھے یہاں بلایا۔ ان پر اعتماد کرتی تو وہ ضرور آپ سے ڈسکس کرتے۔ وہ سنجیدگی سے کہتے۔ یالی کو زہر لگی۔ میرا دماغ مت کھاؤ، جب میں چلی جاؤں گی تو رہنا اپنے خان کے ساتھ، اس اپنے گھر میں، یالے نے تلخی سے کہا تھا۔ وہ خاموشی سے باہر نکل آئی۔ سردیوں کی دھوپ ہر شے پر پھیلی ہوئی تھی۔ تیز دھوپ ویسے تو برداشت نہیں ہوتی، مگر ساتھ چلتی ٹھنڈی ہوا دھوپ کی چبھن کو مٹا رہی تھی۔ وہ شال اچھی طرح اوڑھ کر لان میں نکل آئی۔ اپنا گھر؟ وہ بے دلی سے مسکرائی۔ لڑکی کا تو شاید اپنا کوئی گھر ہوتا ہی نہیں، اور میری زندگی؟ اس کی آنکھیں دندلانے لگی۔ میری زندگی تو شاید ایک سیلاب کے پیچھے بھاگتے بھاگتے ہی گزر جائے۔ اس کا دل خدشات میں گر گیا۔ اس کا دل چاہا روئے، ڈھیر سارا روئے۔ اپنے ماں باپ کی اکلوتی اور لاڈلی بیٹی تھی، بھائیوں کی لاڈلی بہن، مگر ان کے ہاں بیٹیوں کی قسمتوں کے فیصلے کرتے وقت ان کی رائے نہیں پوچھی جاتی تھی، اور ان کے لاڈلے پن کو خاطر میں لایا جاتا تھا۔ گیٹ کی بیل مسلسل ہو رہی تھی۔ وہ شال سے آنکھیں پونچھتی گیٹ کی جانب آئی۔ چوکیدار جانے کہاں چلا گیا تھا۔ وہ مجبوراً خود گیٹ کی طرف آئی۔ پہلے پوچھا تو کوئی بھی نہیں بولا۔ اس نے ذرا سا گیٹ کھولا، باہر کوئی بھی نہ تھا۔ اس نے باہر جھانکا۔ اسی وقت آنے والا سائیڈ پر سے نکل کے اس کے سامنے آ گیا۔ آنے والا صدیوں کی مسافت طے کر کے لوٹا تھا۔ اس پر نظر پڑتے ہی پلوشے کی جیسے جان نکلی۔ مسلسل رونے اور سوچنے کی وجہ سے اس کے سر پہ درد ہو رہا تھا۔ صبا کی بے داغ زندگی اس کے سامنے تھی، مگر نوفل جانے کیوں جہلوں کی مانند ایک ہی لکیر پر اٹکا تھا۔ وہ انس کی روح کے سامنے شرمسار تھی۔ کاش میں تمہاری خاطر کچھ کر سکتی صبا، تو تمہاری راہوں کے سارے کانٹے اپنے دامن میں بھر لیتی۔ اس نے انس سے بھی کچھ نہیں کہا، اپنے سگے ماں جائے سے، جس کی تم اتنی لاڈلی بہن تھی۔ میرا گھر خراب ہونے کے ڈر سے، اور میں اپنی زندگی کی خوبصورتی میں گم تمہاری زرد رنگت کا تصور نہ کر پائی۔ دروازہ کھلنے کی آواز پر وہ چونکی۔ کاموری نے اسے کہا کہ سالہ بیگم اسے بلا رہی تھی۔ تم چلو، اس نے رخ موڑتے ہوئے کہا۔ اس کے جانے کے بعد وہ منہ پر پانی کے چھپاکے مار کے خود کو فریش کرتی نیچے چلی آئی۔ سالہ بیگم اسی کے انتظار میں تھی۔ اتنی دیر ادھر ادھر کی باتیں کرنے کے بعد نگین کو محسوس ہوا کہ وہ کچھ خاص کہتے ہوئے ہچکچا رہی ہیں۔ کیا بات ہے ماما، کچھ پریشانی ہے کیا؟ ہے تو، مگر سوچ رہی ہوں کہ تم سے کیسے کہوں۔ وہ رک سی گئی۔ کیا ڈالے، مجھ سے کیسے جھجک؟ اس نے ان کا ہاتھ دبا کر حوصلہ دیا۔ میر ہاؤس سے فون آیا تھا۔ وہ پھر رکی تو نگین کا دل رکنے لگا۔ کوئی قیامت؟ پھر کیا کہا انہوں نے؟ وہ بے تابی سے بولی۔ تمہارے لیے عماد کا پرپوزل دیا ہے انہوں نے۔ وہ جھوٹ سی بولی تو نگین کو لگا آسمان اس کے سر پر آن گرا ہو۔ تو کیا نگین عماد کا یہ پرپوزل ایکسپٹ کر پائے گی؟ جاننے کے لیے دیکھتے رہیے محبت دل پر دستک، قسط نمبر 28، حصہ نمبر 1۔